वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम सूरह कहफ का रुकू नंबर 9 शुरू करेंगे इंशाअल्लाह। रुकू नंबर 9 और रुकू नंबर 10 में मूसा अलैहिस्सलाम और खिज़र अलैहिस्सलाम के बारे में वाक़िया बयान हुआ है। असल में इसका एक बैकग्राउंड है। एक बार क्या होता है कि मूसा अलैहिस्सलाम को किसी ने पूछा कि सबसे बड़ा आलिम कौन है, तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा मैं हूँ। अल्लाह रब्बुल आलमीन को ये जुमला पसंद नहीं आया और अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को वही के जरिए इतला करके हुए बोला कि तुमसे भी बड़ा एक आलिम है। और मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि ये मुझे कहाँ पे मिलेगा। मूसा अलैहिस्सलाम को बोला गया कि ये मिलेगा जहाँ पे 2 दरिया मिलते हैं, ये आदमी तुमको वहीं पे मिलेगा और अपने साथ टोकरी में एक मछली को ले जाना। जहाँ पे वो मछली जिंदा हो जाएगी वहीं पे ये आदमी मिलेगा। असल में मूसा अलैहिस्सलाम को जो सारा इल्म है वो अल्लाह ताला की निस्बत और उनकी तरफ करना चाहिए था, मगर मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैं हूँ सबसे बड़ा आलिम। अल्लाह रब्बुल आलमीन को ये जुमला पसंद नहीं आया। इसका जिक्र आपको मिलेगा सही बुखारी में, ये हदीस नंबर 4725 में आपको ये वाक़या जो है ये वहीं पे आपको मिलेगा। इसका बयान किया गया है। ये सही बुखारी हदीस नंबर 4725 में। यह हदीस बहुत लंबी है। अगर आप खुद सही बुखारी खोलेंगे तो आपको ये वहाँ पे वाक़या मिलेगा जो हमने आपको शॉर्ट में बोला। तो अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं? अल्लाह ताला फरमाते हैं औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम वइज़ क़ाल मूसा लिफ़ताहु ला अब्रहु हत्ता अब्लुगा मजमअल बहरैनि औ अमज़िया हुक़बा। और जब मूसा ने अपने नौजवान से कहा कि मैं तो चलता ही रहूंगा यहाँ तक कि 2 दरियाओं के संगम पर पहुंचूं, या फिर मैं अरसा दराज तक चलता रहूंगा, औ अमज़िया हुक़बा, या मैं अरसा दराज तक चलता रहूंगा। अब ये नौजवान कौन था इसके साथ? मूसा अलैहिस्सलाम के साथ था इनका शागिर्द यूशा बिन नून अलैहिस्सलाम, जो मूसा अलैहिस्सलाम के साथ हमरा थे। मूसा अलैहिस्सलाम कहते हैं मैं चलूंगा, चलता रहूंगा, चाहे मुझे चलना ही पड़े, चलता रहूंगा जब तक ये आदमी मुझको ये मिल न जाए। फलम्मा बलगा मजमअ बैनहिमा, जब वो दोनों दरिया के संगम पर पहुंचे, नसिया खूतहुमा फत्तखज़ सबीलहु फिल बहरि सरबा, तो वहां अपनी मछली भूल गए जिसने दरिया में सुरंग जैसा अपना रास्ता बना लिया। जब ये दोनों मूसा अलैहिस्सलाम और यूशा बिन नून अलैहिस्सलाम दोनों पहुंच गए वहां पे जहाँ पे इनको पहुंचना था, तो वहां पे मछली को भूल गए। वहां पे मछली ने क्या किया, वो वहां पे जिंदा हो गई और एक सुरंग बनी और वो मछली का रास्ता बना वहां से और वो चली गई पानी में। यूशा बिन नून अलैहिस्सलाम ने सारा देखा अपनी आंखों से, मगर वो भूल गए मूसा अलैहिस्सलाम को कहना। फलम्मा जावज़ा, जब वो दोनों वहां से आगे बढ़े, क़ाल लिफ़ताहु आतिना गदाअना, तो मूसा ने अपने नौजवान से कहा कि ला हमारा नाश्ता दे। अब मूसा अलैहिस्सलाम ये चल रहे थे, ये अब इन्होंने कहा कि थोड़ा आराम करेंगे, खाना खाएंगे। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा यूशा बिन नून को जो खाना है उसको लाओ, मैं खाऊंगा। लक़द लक़ीना मिन सफ़रिना हाज़ा नसबा, तो अपने इस सफर से सख्त तकलीफ उठानी पड़ी, क्योंकि रास्ता आसान नहीं था, सफर नहीं आसान था, इनको चलना था। जहाँ पे 2 दरिया मिलते हैं वहां पे इनको ये मिलते कौन? खिज़र अलैहिस्सलाम। और जब ये वहां पे जब ये बैठे खाना खाने के लिए, क्योंकि मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैं थक गया हूँ और जो सफर है ये बहुत
اس میں بہت تکلیف اٹھانی پڑی۔ پھر کیا ہوتا ہے؟ قال، اس نے کہا، یوشع بن نون نے کہا، ارأیت، کیا آپ نے دیکھا، اس اوینا الی الصخرۃ فانی نسیت الحوت، اس نے جواب دیا کہ آپ نے دیکھا جب کہ ہم پتھر سے ٹیک لگا کر آرام کر رہے تھے، یعنی کہ پتھر کے ساتھ ہم بیٹھے ہوئے تھے اور ہم آرام کر رہے تھے، فانی نسیت الحوت، تو پھر میں مچھلی بھول گیا تھا، وما انسانیہ الا الشیطان ان اذکرہ، میں نہیں بولا مگر شیطان نے مجھے بھلا دیا کہ میں اس کا ذکر آپ سے کروں، واتخذ سبیلہ فی البحر عجبا، اس نے اپنا راستہ سمندر میں ایک عجیب طریقے سے بنایا۔ موسیٰ علیہ السلام کو کہا جاتا ہے، یوشع بن نون کہتے ہیں کہ جب ہم آرام کر رہے تھے تو میں بھول گیا کہ مچھلی کیسے گئی سمندر میں، اس نے کیسے اپنا راستہ بنا دیا، ایک عجیب و غریب طریقے سے راستہ بنایا، میں بھول گیا آپ کو کہنا، مجھے شیطان نے بھلا دیا اس کو تاکہ میں آپ کو یہ بولوں، شیطان نے مجھے سارا کچھ دماغ سے نکال دیا۔ تو پھر موسیٰ نے کہا، قال، موسیٰ نے کہا، ذالک ما کنا نبغی، یہی تھا وہ مقام جس کی تلاش میں ہم تھے، ذالک ما کنا نبغی، یہی تھا وہ مقام جس کی تلاش میں ہم تھے، فارتدا علی آثارہما قصصا، پھر کیا ہوا، چنانچہ وہی سے اپنے قدموں کے نشان دیکھتے دیکھتے واپس لوٹے۔ اب جہاں پہ واقعہ ہوا تھا، موسیٰ علیہ السلام نے کہا یہی تو وہ جگہ ہے جہاں تک ہم کو پہنچنا تھا۔ پھر کیا کیا انہوں نے اپنے پاؤں کے نشان دیکھے اور اسی نشان کو دیکھتے دیکھتے وہ واپس وہاں کی طرف چلے گئے۔ پھر کیا دیکھا انہوں نے وہاں پہ، فوجد عبدا من عبادنا، سو وہاں انہوں نے ہمارے بندوں میں سے ایک بندے کو دیکھا، آتیناہ رحمتا من عندنا، کہ گویا انہوں نے وہاں پہ میرے ایک بندے کو پایا، کیا ہم نے اپنے پاس سے خاص رحمت اس کو دی ہے، آتیناہ رحمتا من عندنا، ہم نے اس کو اپنے خاص رحمت سے نوازا تھا، وعلمناہ من لدنا علما، اور اسے اپنے پاس سے خاص علم سکھایا تھا۔ یہ تھے خضر علیہ السلام۔ اب ان کا نام کیا تھا؟ خضر کیوں ان کا نام تھا؟ خضر ہوتا ہے سرسبز شاداب، لہراتا ہوا جو ہوتا ہے، لہلایا ہوا۔ ایک بار کیا ہوتا ہے کہ خضر علیہ السلام ایک سفید مٹی پہ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں، وہ مٹی سبز ہو جاتی ہے، شاداب ہوتی ہے، تو اس وجہ سے ان کا نام کیا پڑا؟ خضر۔ یہ ہے صحیح بخاری میں واقعہ، حدیث نمبر 3402، آپ کو وہاں پہ ملے گا۔ قال لہ موسیٰ، موسیٰ علیہ السلام نے اس کو کہا، هل اتبعک علی ان تعلمنی مما علمت رشدا، اس نے موسیٰ سے کہا، اس سے موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ میں آپ کی تابع داری کروں کہ آپ مجھے وہ نیک علم سکھا دیں جو آپ کو سکھایا گیا ہے، مما علمت رشدا، جو آپ کو سکھایا گیا ہے، میں آپ کی اتباع کروں گا، تابع داری کروں گا، کیا آپ مجھے وہ علم سکھائیں گے جو آپ کو سکھایا گیا ہے؟ قال، خضر علیہ السلام نے کہا، انک لن تستطیع معی صبرا، آپ میرے ساتھ ہرگز صبر نہیں کر سکتے، وکیف تصبر علی ما لم تحط بہ خبرا، اور جس چیز کی حقیقت کا آپ کو علم ہی نہ ہو اس پر آپ صبر کبھی نہیں کر سکتے ہیں۔ وکیف تصبر، کیسے آپ صبر کریں گے، علی ما لم تحط بہ خبرا، جس کے بارے میں آپ کو علم نہ ہو اس کے بارے میں آپ کیسے صبر کر سکتے ہیں؟ قال، موسیٰ علیہ السلام نے کہا، ستجدنی
इंशाअल्लाह साबिरा वला आसी लका अमरा, इंशाअल्लाह आप मुझे साबिर पाएंगे, आप मुझे सब्र करने वाला पाएंगे और मैं किसी बात में आपकी नाफरमानी ना करूँगा। ये कहा मूसा अलैहिस्सलाम ने खिज़र अलैहिस्सलाम को। खिज़र ने कहा कि आप नहीं सब्र कर पाएंगे। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा मैं सब्र करूँगा। अब खिज़र अलैहिस्सलाम इनको क्या बताने वाले हैं, इनको क्या इल्म देने वाले थे, अब क्या और स्टोरी है उसका इंशाअल्लाह कल करेंगे, अगली बार करेंगे। आज ये रुकन नंबर 9 मुकम्मल हो गया। उम्मीद करती हूँ आपको समझ आया होगा। मेरे लिए दुआ करिए, मेरी दुआएं आपके साथ हैं। अल्लाह ताला हमें कुरान और हदीस पर चलने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हम सबको शैतान के शर से महफूज रखे। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।